पाकिस्तान की पे भी बन गई तो मेरी दाढ़ी मूंड देना। वो एक मौलवी हार गया ना, अलैहिमा अलैहि, हार गया इलेक्शन चू, हार गया। वैसे हर साल वो जितदा, प्यो तो भी जितदा आंदा है। पाविंदे का बेटा मुफ्ती महमूद खान बदोई वजीर आला, मौलवी सी वजीर आला हो गया, पुत्र को नवाब हो गया। वो खुसरे को हार गया। मौलाना फजलुर रहमान साहब तो गुस्सा की कढ़िया सू, आवासी 14 अगस्त कोई नहीं मनावनी। वाह वाह, ये आलिम है। वो 14 अगस्त नहीं मनानी थी। तेरे अब्बे ने तो आख्या थी हम पाकिस्तान के बनने के गुनाह में शामिल नहीं है। सिर्फ एक अहले सुन्नत मिन हैसुल जमात पूरे के पूरे कायदे आजम के साथ शामिल थे, जिनके नाम अभी बरखुरदार गिन रहा था। बाकी हर जमात में से चीदा चीदा लोग थे भी। हम शबीर अहमद उस्मानी की कुर्बानियों को भी अल्लाह सख्त लफ्ज से नहीं बोलेंगे, वो चीदा चीदा थे। मिन हैसुल जमात सिर्फ यही एक जमात थी जिन्हें कायदे आजम ने भी खत लिखा था। ऐसे मौलवी भी थे जो कह रहा था पाकिस्तान की पे भी बन गई तो मेरी दाढ़ी मूंड देना। उसने तो बहुत गलत लफ्ज बोले थे, मैं बड़ी तहजीब से कह रहा हूं। उसने कहा था मेरी दाढ़ी मूंड देना। ये मुफ्ती महमूद कह रहा था हम पाकिस्तान बनाने के गुनाह में शामिल नहीं है। ये पाकिस्तान अतियाए रसूल है, अतियाए रसूल है। वो नसीरुद्दीन नसीर ने 1997 एक रसाले च लिखे, आदा मेरे दादाजी ना बाबूजी, बाबूजी दादाजी का ना पता नहीं की सी, बाबूजी बाबूजी आंदे सी। और अल्लाह बड़ा शौकीन सी नसीरुद्दीन नसीर दा दादा। वो कहना मेरा दादा कैदे आजम को बड़ी नफरत करता सी। पैंट पाई, मुछा दाढ़ी मुनिए, जनाब जी वो क्या अजीब जी हालत है जी, ये लीडर ऐसे होते हैं भला। वो मशरकी बंदा था, पग शागवा बंदा थी। कैदे आजम कहना मेरा दादा कैदे आजम चंगा नहीं सी समझदा। उन्होंने दिनों अजमेर शरीफ उरस ते मेरा दादा चला गया, बाबू जी उथे मुलाकात हुई। एक मलंग जिहा बंदा वो भी आके बाबू जी ने मिलिया, मिल के कहने लगा जी पिछली बारी मैं तुहानू गुजारिश की सी, तुसी मैनू वजीफा दसिया ते मैं वो वजीफा किया सरकार की जियारत वास्ते, मैनू फिर सोने ने जियारत कराई। बाबू जी सीधे होके बह गए, कहने लगा तेनू सरकार की जियारत हुई? हो सका मदीने वाली सरकार की मैनू जियारत हुई। वो फरमाया कोई मैनू भी सुना। सके जी सरकार बैठे सन, सामने मेज पिया सी, मेज के उत्ते कोई फाइल पई सी, आका करीम ने कलम चकी आ, वो फाइल ते साइन पे कर देवे। उधरों एक बंदा आया, ओनू सरकार ने फाइल फड़ा दी, बंदे नू प्यार दिता, बंदा चला गया। वो अगले दिन में वेख्या तो कह दिया ऐसी एक नहीं, वो नवाब ऑफ कल्लाट पक्का कांग्रेसी। आखिरी दिन जिदन वोट पैने ने घोड़िया ते बंदे भजाए ने, जा तू उधर जाई तू उधर जाई, तो भज होए। उन्होंने आखी मुस्लिम लीग नो वोट देन, फलाने पिंड वाले आखी मुस्लिम लीग, थोड़े थोड़े वोट इतों के हाथों में उधर जाके वो वोट दी। उन्हें आख्या कमला हो गए, इन्ने दिन हो गया तू कांग्रेस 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 करदा फिरना, रातों रात तेनू की हो गया? की तेनू किसी ने लिफाफा देता कि तू हुण आना मुस्लिम लीग? उस आख्या लिफाफे लिफूफे की गल नहीं, सोने ने कर्म किया, फरमाया पाकिस्तान बनेगा और कायम रहने के लिए बनेगा, बनेगा कायम रहने के लिए बनेगा। और लोगों आपां वफादारी नहीं की, इस मुल्क नाल वफादारी नहीं की। जे मेरा दरख्तां नूं हथ पिया तो मैं उत्थे जनाब जी टोका रखिया, जे तुहाडा किसी सड़क ते हथ पिया तो जनाब जी आपां कसर नहीं छड्डी कोई भी। लुट्टर एक चौकीदार तो लाके सदर ममलकत सारे दे सारे या अना की बेईमानी या पैसे की बेईमानी। एक अना की भी बेईमानी हुंदी है। हो चलो जी आज एक तुहाडे ते भी सट दईए, भुगतनी तो मैनू भैड़ी पैनी है। कई चौधरियों ने बूथियां डिंगियां, वैसे ही जो चौधरी उन्होंने बूथी डिंगी जी होंगी है, लेकिन मेरे ना इस गल तो बात बड़ी डिंगी होनी है। लेकिन चलो अल्लाह हिफाजत करने वाले करे, अल्लाह हदायत हदूद दे दू। कितनी हम नहीं मान रहे, बेईमानी की चीज
یا تے لٹ مار کرنی ہے، جیڑی شاید تھی آدھی جناب جی چھکی آؤ، یا یہ بے ایمانی ہے۔ ایک اور بے ایمانی ہے، نہیں اتنے آ کام نہیں ہون دینا، اسی بھی آخر بندے ہیں پنڈ چ رہنے آ کام نہیں اتنے ہون دینی۔ رب کعبہ کی قسم، میں نے چوکیدار سے صدر تک کا جو لفظ بولا ہے، اپنے گرگبان میں جھان کے دیکھو، 43 جیری کے فلٹر پلانٹ سے لے کر کالا باغ ڈیم تک بے ایمانی نظر آتی ہے۔ یا انا کی بے ایمانی ہے، یا پیسے کی بے ایمانی ہے، یا یہ کہ جی یہ نہ بڑھاتا تھے ان کا نہ ہونا جی ساڈا کسی نے نہ نہیں لینا۔ کیا یہ سوچ ہے؟ کیا یہ ملک سے ہمدردی ہے؟ کیا یہ وفا ہے؟ عزیزو فرمایا لعلکم تشکرون، شکر کیتا کرو، تو ہمیں میں جگہ دیتی ہے۔ پھر رب کائنات نے اگلی آیت دے اندر وعید بیان فرمائی، جیڑی برخوردار بیان کر رہے سی کھڑی نہ وخا۔ جیڑی قوم سید بن کے حکمرانی کرن گئی، رب نے کیا شکر کریا جی۔ شکر تو کی مراد ہے؟ جیڑی نعمت دیتی ہے ان دی قدر کریا جی۔ سید ہیں، سید بن کے گئے ہیں، مصر چ گئے نہیں، بھرا نے سدیا مصر میں گئے، یہ دستا پیا سی بھائیوں نے بولا، بھائی نے بلایا، بھرا تو پھر مصر کا بادشاہ ہے نا جناب، بڑی ٹھوک ٹھاک کے اللہ دے فضل و کرم نال مصر کا بادشاہ، انہیں بھراواں نوں سدیا، آ جاؤ۔ بڑا سونا خطہ یوسف علیہ السلام نے بھراواں نوں دتا، فرمایا اس خطے دا جے صحیح حق ادا کرو گے، رب دا شکر ادا کرو گے، رب ال دھیان کرو گے، مصر تے بادشاہی تہاڈی ہوئے گی۔ قرآن کہہ رہا ہے ان سے وعدہ کیا تھا شکر کرو گے نا تو پھر مصر پہ بادشاہی تمہاری ہوگی۔ لیکن چند سال گزرے، وہ بنی اسرائیل چند سالوں کے اندر اندر رب دیا نافرمانیاں اتنے آگا ود گئے، رب دا ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ، ترجمہ ہوندا میری زبان چ یہ ہے کہ جیڑے مصر دی بادشاہی کرن گئے، جدوں نہ رب دی نہ شکری کیتی، اج مصریاں دی لیٹرینا صاف کردے پے نے تے مصریاں دے کتیاں نوں لواندے پے نے۔ جنہاں قوماں نے اس دی نعمت دی قدر کیتی، انہاں دنیا تے عزت حاصل کیتیاں، جنہاں نے نعمت دی نہ قدری کیتی، پھر انہاں نوں گٹری صاف کرنے پے۔